अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज जो हम रेसिपी बना रहे हैं ये मज़ेदार चटखारेदार चटपटे से शामी कबाब की रेसिपी है। यूं तो आपने बहुत ज़्यादा कबाब मार्केट से भी लेकर खाए होंगे, रेस्टोरेंट में भी खाए होंगे और हम घरों में भी अपने मज़ेदार से शामी कबाब बनाते ही हैं। तो आज ये मज़ेदार चटपटे चटखारेदार से रेशे वाले और कबाब लवर्स के लिए ज़बरदस्त सुपर यम्मी रेसिपी है। तो चलें आ जाएं इस मज़ेदार से कबाब की रेसिपी को हम बनाना स्टार्ट करते हैं, जो बनाने में बहुत ईज़ी हैं और खाने में उतने ज़्यादा टेस्टी और यम्मी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने हाफ केजी बीफ का गोश्त लिया है, प्योर बोटी है, ये हम लेंगे। अगर आप चाहें चिकन या मटन भी ले सकते हैं। 2 आलू ले लेंगे दरमियाने साइज़ के। 1 कप चने की दाल मैंने रात को सोक करके रख दी थी। तो ये देखिए एवरीवन कितनी ज़्यादा ये सॉफ्ट हो गई है, इज़िली ये गल जाएगी। कबाब्स को और ज़्यादा मज़ेदार बनाने के लिए इसमें जाएगा लहसुन के 8 से 10 कलियाँ जाएँगी, अदरक का 2 इंच का टुकड़ा बारीक कट कर लें वो ऐड कर दीजिएगा। जो साबुत लाल मिर्चें हैं ये 8 से 10 अदद जाएँगी, ज़ीरा जाएगा 1 टेबलस्पून, दालचीनी का टुकड़ा जाएगा, काली मिर्चें 8-10 जाएँगी, लौंगे 8-10 जाएँगी, 2 बड़ी इलायचियाँ ले ली हैं मैंने, ये इसके अंदर हम शामिल कर देंगे। चलें तो आ जाएं अब इस कबाब के कीमे को कुक करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ले लूँगी मैं प्रेशर कुकर, उसके अंदर मैं बनाऊँगी, आप चाहें पतीली में भी ले सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमने इसके अंदर डाल दिया है। साथ हम इसके अंदर ऐड कर देंगे लहसुन अदरक, जो मैंने आपको इसकी क्वांटिटी बताई थी। साथ ही ये सारे स्पाइसेस, गरम मसाला वगैरह इसके अंदर डाल देंगे। इसके अंदर ऐड कर देंगे हम हस्ब ज़रूरत नमक 1 टीस्पून मैंने ऐड किया है, मिर्चें पिसी हुई 1 टीस्पून ऐड की हैं, हल्दी जो है वो हाफ टी स्पून ऐड कर दी है। अब इसमें शामिल कर देंगे हस्ब ज़रूरत पानी, आप अपने अंदाज़े के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी एवरीवन, मिक्स करके और इसको हम लगा देंगे 15 से 20 मिनट का प्रेशर। तो ये देखिए 20 मिनट हो गए हैं, क्या ज़बरदस्त सी खुशबू आ गई है और हमारी ये तमाम चीज़ें अच्छी तरह से टेंडर हो गई हैं। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, अभी करीब से भी दिखाऊँगी कितने ज़बरदस्त, बिल्कुल भी ये सॉफ्ट नहीं है, पानी भी नहीं है इसके अंदर। अगर आपने रेशेदार कबाब बनाने हैं तो आपने पानी की क्वांटिटी का अंदाज़ा अच्छी तरह से रखना है। दाल देखिए कितनी ज़बरदस्त सी गल गई है, जिस तरह की हमें चाहिए थी, बिल्कुल मैश हो रही है। और अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितने ज़बरदस्त से हमारी कुक होकर रेडी हुआ है। तो ये देखें एवरीवन, ये हमने फैला दिया है, इसको फैला देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए और हम कबाब जल्दी-जल्दी रेडी कर लें। तो ये हमारी जो है कबाबों का मटीरियल बनकर रेडी हो गया है। तो देखें बोटी कितनी ज़बरदस्त सी अच्छी तरह से गल गई है, टेंडर हो गई है, कितनी सॉफ्ट हो गई है। इसी तरह हमें चाहिए। ये देखिए हमारा जो है कबाबों का मटीरियल बिल्कुल गल के रेडी हो गया है और जो बोटियाँ भी हैं वो भी कितनी ज़बरदस्त मैश हो रही हैं। आलू ले लेंगे, इसको अच्छी तरह से हाथ से इसी तरह से मैश करेंगे हम और कितने सॉफ्टली ये देखें हुए हुए हैं। ये देखिए माशाल्लाह ज़बरदस्त से इतने मज़े के ये एवरीवन कबाब बनेंगे रेशे वाले कि मज़ा आ जाएगा खा के, कि आपको लगेगा ही नहीं कि ये आपने घर के अंदर बनाए हैं, इतने टेस्टी बनेंगे। और जो हम इसको पीसेंगे वो तो कमाल का इसके अंदर और फ्लेवर देगा। तो हम कर देंगे आज चॉपर को बाय बाय। अब हम इसको इसके अंदर जो है मैश करेंगे। मेरी जो मदर थी वो सिल के ऊपर बनाती थी, बहुत टेस्टी बनते थे। और जो मेरी मदर इन लॉ हैं वो भी सिल पर बनाती हैं और हाथ वाली मशीन में बहुत ही टेस्टी और बहुत डिलीशियस बनते हैं उनके हाथ के भी। तो ये देखिए मैंने इसको चट्टू बट्टे के अंदर अच्छी तरह से पीस लिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसा ज़बरदस्त पिसा है। मेहनत तो बहुत लगती है लेकिन जो जायका इसके अंदर आएगा वो मज़ेदार कमाल का आएगा। ये देखिए कितने ज़बरदस्त सा सारा मसाला पिस गया है। अब हम ये बाउल ले लेंगे और इसके अंदर जो है इस मटीरियल को निकाल लेंगे और बहुत ही कमाल के ये हमारे शामी कबाब जो हैं ये बनकर रेडी होंगे कि मज़ा आ जाएगा। आप इसको रमज़ान के अंदर बनाकर भी रख सकते। तो ये देखिए ये मैंने इसके अंदर से निकाल लिया है और आपको ये मैं दिखाती हूँ कितना ज़बरदस्त ये देखें पिसकर रेडी हुआ है। रेशे-रेशे से हैं। अगर हम चट्टू बट्टे में बनाते हैं या कुंडी सोटा में बनाते हैं तो ये इतने ही कमाल के बनते हैं। तो ये देखें एवरीवन, तमाम मटीरियल जो है ये मैंने इसके अंदर जो है पीस लिया है। मेहनत तो बहुत ज़्यादा लगी है लेकिन इंशाल्लाह बनेंगे भी बहुत ही टेस्टी, कि आपकी मेहनत इसके अंदर वसूल हो जाएगी। तो अब ये मैं तमाम जो मटीरियल है इसमें से निकाल लेती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये हमारा क्या ज़बरदस्त और शानदार सा मटीरियल बनकर रेडी हुआ है। तो ये तमाम मसाला जो है मैंने इसके अंदर से निकाल लिया है और ये हमारा जो प्रोसेस है पीसने वाला वो मुकम्मल हो गया।
اور یہ دیکھیے کیا کمال کا یہ ہمارا جو ہے شامی کباب کا مٹیریل بن کر ریڈی ہو گیا ہے۔ اس کو اب ہم کیا کریں گے، ایک باؤل لیں گے اور اس کے اندر اس کو ٹرانسفر کریں گے تاکہ ہم اس کے اندر جو اور چیزیں مزیدار سے ہم نے اس میں مسالے ڈالنے ہیں وہ ڈال دیں۔ تو اب ہم یہ ایک باؤل لے لیتے ہیں، اس کے اندر ہم جو یہ ہے شامی کباب کا مٹیریل ڈال دیتے ہیں۔ اب یہ ہم نے لے لیا ہے پودینہ، دھنیا، ہری مرچوں کو باریک میں نے چاپ کر لیا تھا، یہ ہم اس میں ڈال دیں گے۔ تقریباً 4 کھانے کے چمچ ہیں یہ تمام مسالہ یہ اس کے اندر ایڈ کریں گے، اور اس کو اور زیادہ مزیدار کرنے کے لیے اس میں ایک اور چیز ڈالیں گے۔ اور یہ دیکھیے یہ میں نے تمام جو ہے ہرا مسالہ وہ اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے، اور اب ہم اس کو مکس کر لیتے ہیں تاکہ یہ جو ہے تمام جو ہرا مسالہ ہے یہ ایک شامی کباب کے مٹیریل میں اچھی طرح سے مکس ہو جائے۔ تو یہ ہم نے مکس کر لیا ایوری ون۔ اب ہم لے لیں گے ایک باؤل، اور میں نے لی ہے ایک درمیانے سائز کی پیاز جس کو میں نے چاپ کر لیا تھا، اور اس کے اندر ہم جو ہے اس پیاز کو جو ہے ایڈ کریں گے ململ کے کپڑے پہ۔ ایوری ون یہ میں آپ کو ٹپ دے رہی ہوں، اس کو آپ نے ضرور فالو کرنا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے کباب ٹوٹ جاتے ہیں، سافٹ ہو جاتے ہیں، وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ آپ لوگ پیاز کا پانی نہیں نکالتے اور پیاز کو ڈائریکٹ ایسے ہی ڈال دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے اس طرح سے ہم نے اس کو نچوڑ لیا ہے، اور یہ کتنا زیادہ ہمارا جو ہے پیاز کا پانی نکل کر ریڈی ہوا ہے۔ تو آپ نے اس پانی کو ضائع نہیں کرنا، آپ نے اس کو کسی بھی اور ریسپی میں یوز کر لینا ہے۔ اور یہ دیکھیے اب ہم نے یہ جو اچھی طرح سے ململ کے کپڑے میں پیاز کو ڈرائی کیا ہے، اس کا سٹرین کیا ہے، یہ ہم اس کے اندر ڈال دیں گے۔ اور دیکھیں کتنا خشک ہے، پیاز لگ ہی نہیں رہا کہ یہ پیاز ہم نے انین کٹ کر کے چاپ کر کے اس میں ڈالی ہے۔ یہ اب تمام چیزیں جو ہیں اس شامی کباب کے مٹیریل میں مکس کر دیتے ہیں تاکہ یہ تمام چیزیں اچھی طرح سے مکس ہو جائیں۔ تو یہ دیکھیے یہ مکس ہو گئی ہیں ایوری ون۔ اب ہم کیا کر لیں گے، ایک باؤل لے لیں گے اور ایک انڈا لے لیں گے۔ انڈے کو ہم توڑ لیتے ہیں اور اس باؤل کے اندر ایڈ کریں گے۔ یہ دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہم نے ایڈ کر دیا، اور اس کو اب ہم جو ہے مکس کر لیتے ہیں اس کو اچھی طرح سے۔ یہ دیکھیے یہ میں نے اس کو اچھی طرح سے جو ہے بیٹ کر لیا ہے۔ بیٹ کرنے کے بعد ایوری ون اگر آپ کا کباب کا مٹیریل شامی کباب کا مٹیریل ٹھیک ہے تو آپ اس کے اندر ایک انڈا ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن میں اس میں ایڈ نہیں کری کیونکہ مجھے انڈے کی اسمیل اچھی نہیں لگتی کباب کے مسالے میں، تو میں اس کو اوپر سے فرائی کروں گی۔ آپ ڈالنا چاہتے ہیں تو اتنا تھک مٹیریل ہو تو اس کے اندر آپ ایڈ کر سکتے ہیں، پتلے میں مت کیجیے گا ورنہ آپ کا مٹیریل بہت نرم ہو جائے گا۔ چلیں تو اب ہم شامی کباب کی ٹکیاں بنانا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ میں گولڈی شیپ بناؤں گی، آپ کسی بھی شیپ میں بنانا چاہتے ہیں آپ بنا سکتے ہیں۔ میں روایتی شیپ کے اندر ہی کباب کی جو یہ ٹکیاں ہیں یہ بنانا سٹارٹ کروں گی۔ بہت ہی ایزی اور جلدی سے بن جاتی ہیں، ہاتھوں پہ آئل گریس کریں یا پانی لگا کے اس طرح سے ہم ایزیلی جو ہے کباب کی شیپ دے سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے یہ زبردست سا ہمارا مزیدار سا شامی کباب کی ٹکی بن کر ریڈی ہو گئی ہے۔ اسی طرح سے ہم تمام جو ہیں اس کی کباب کی ٹکیاں جو ہیں وہ بنا لیں گے، اور اس کو آپ فریز کر کے بھی رکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے اس طرح سے راؤنڈ بائی راؤنڈ کرتے جائیں گے تاکہ ٹکی کی جو شیپ ہے وہ ذرا موٹی سی ہو اور اچھی سی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے یہ تمام کباب جو ہیں یہ میں نے بنا کر یہ دیکھیں آپ کو دکھا دیے ہیں۔ اس طرح سے آپ اس میں سے آدھے فرائی کر لیں، آدھے آپ فریز کر کے رکھ لیں۔ چلیں تو اب میں اس کو 5 منٹ کے لیے فریج میں رکھ دیتی ہوں۔ 5 منٹ کے بعد ہم اس کو نکال کے اور پھر ہم اس کو فرائی کریں گے۔ تو یہ دیکھیں ایوری ون 5 منٹ ہو گئے ہیں، میں نے فریج میں سے نکال لیے ہیں، ساتھ آئل بھی گرم ہو گیا۔ ایگ لے لیں گے جو ہم نے بیٹ کیا تھا، اس میں 1 بائی 1 کر کے شامی کباب ڈالیں گے اور اسے فرائی کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فلیم آپ نے لو ٹو میڈیم رکھنی ہے، آئل کو آپ نے زیادہ گرم نہیں کرنا ورنہ ہمارے اوپر سے جل جائیں گے کباب، اور اندر سے تو ویسے ہی ہمارے کوک ہیں، تو ہم نے ان کو بہت ہی صرف 2 سے 3 منٹ کا ٹائم دینا ہے ایک سائڈ پہ، اور 2 سے 3 منٹ کا ہم نے دوسری سائڈ پہ ٹائم دینا ہے، کیونکہ ہمارے کباب اچھی طرح سے جو ہیں ٹینڈر جو مٹیریل ہے وہ ہوا ہوا ہے۔ ہم نے صرف اوپر ایگ کی جو کلر ہے اس کو دینا ہے، گولڈن کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیے ہمارے 3 منٹ کے بعد جو ہے شاندار مزیدار سے شامی کباب کی ٹکی فرائی ہو کر ریڈی ہو گئی ہے۔ خوشبو اتنی کمال کی لگ رہی ہے کہ آپ لوگ چاہیں گے کہ فرائی کرتے کرتے ہی کھا لیں، اگر دل کر رہا ہے تو کھا بھی لیں، کوئی بات نہیں، بہت ہی ٹیسٹی لگتے ہیں۔ میں نے بھی تھوڑا سا چیک کیا تھا۔ تو یہ دیکھیے زبردست کباب ہمارے ریڈی ہو گئے ہیں۔ اب ایک اور طریقہ بتاؤں گی، اس کے اوپر میں نے ایگ نہیں لگایا، یہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گی کتنا زبردست فرائی ہوا ہے، اور ایک کے اوپر پھر میں نے ایگ لگا لیا، دونوں دکھاؤں گی کہ یہ کیسے زبردست سے فرائی ہوں گے بغیر ایگ کے بھی، اگر آپ کا مٹیریل اتنا ہی ٹائٹ ہے، اتنا ہی سخت ہے۔ تو یہ دیکھیے بغیر انڈے کے جو ہے کتنا خوبصورت کلر آیا ہے، شاندار فرائی ہوا ہے، بالکل بھی ایک ذرہ بھی باہر نہیں نکلا، اور یہ فرائی ہو گیا، اور جو ہم نے ایگ لگایا تھا وہ تو ویسے ہی شاندار سا ہمارا جو ہے فرائی ہو گیا ہے۔ تو یہ دیکھیے جی ہمارے کباب ریڈی ہیں، اسے ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں، ایک پلیٹ لیں گے، اس کے اوپر جو ہے دھنیے
थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे खूबसूरती के लिए। ये हमने जो है धनिए के जो पत्ते हैं 7 टहनियाँ उनको गार्निश कर दिया है। अब कबाब ले लेंगे, प्लेट के अंदर रखेंगे 1 बाय 1 करके। हमारे मज़ेदार से शामी कबाब की ये जो टिक्कियाँ हैं ये बनकर रेडी हो गई हैं। आप इसे राइस के साथ भी खा सकते हैं, आप इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं, या आप इसे वैसे ही केचप और दही के साथ स्पून की मदद से इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए ये हमारे ज़बरदस्त से कबाब बनकर रेडी हो गए हैं एवरीवन। इसके साथ मैं सर्व करूँगी चिली गार्लिक सॉस। इसकी मैंने रेसिपी लगाई हुई है, आप जाके मेरे चैनल पर ज़रूर देखिएगा। और ये हमारे मज़ेदार से शामी कबाब बनकर रेडी हो गए हैं एवरीवन। कितने टेस्टी और कितने यम्मी लग रहे हैं, और आई होप आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी होगी। अभी मैं आपको इसको टेस्ट करके भी दिखाऊंगी कि ये कैसे बने हैं। देखने में तो ज़बरदस्त लग रहे हैं। तो चलें ये वाला जिसके ऊपर हमने एग नहीं लगाया था पहले इसको देखते हैं। ये देखिए माशाल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क्या ज़बरदस्त लग रहे हैं, क्या ज़बरदस्त ये बने हैं। रेशा रेशा आपको नज़र आ रहा है। तो अब मैं इसको जो है टेस्ट करती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे बने हैं टेस्ट वाइज। तो ये हमने लगाई चिली गार्लिक सॉस। अब हम इसे टेस्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी है एवरीवन। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है और इसका फीडबैक आप लोगों ने मुझे ज़रूर देना है कि आपको ये मज़ेदार से चटपटे से करारे शामी कबाब कैसे लगे। और ये जो हमने अंडा लगा के फ्राई किए थे ये देखिए ये कितने ज़बरदस्त और कमाल के बने हैं। तो आई होप आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली मज़ेदार सी रेसिपी के साथ फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। जब तक के लिए आप मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।